बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 22 फरवरी 2022 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने घरों को मकबरा ना बनाओ, शैतान उस घर से भागता है जिसमें सूरह बकरा पढ़ी जाती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात और हदीस को समझकर इन पर अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी अरब में पाकिस्तानी सफारतखाने की जानिब से ऐलान किया गया है कि 25 और 26 फरवरी को यानी जुम्मे और हफ्ते के दिन पाकिस्तानी सफारतखाने की टीमें मदीना मुनव्वरा का विज़िट कर रही हैं। पाकिस्तानी जो कि मदीना मुनव्वरा या इसके करीबी इलाकों में रहते हैं, वो पाकिस्तानी सफारतखाने की टीमों से मदद हासिल कर सकते हैं। शनाख्ती कार्ड के मसाइल हों, पासपोर्ट का मसला या दीगर कवानीन के लिहाज से आपको कोई इनकी मदद की ज़रूरत हो तो लाजमी तौर पर इनसे रब्ता करें। मज़ीद तफसीलात जारी करते हुए पाकिस्तानी सफारतखाने की जानिब से कहा गया कि सफारतखाने की टीमें पाकिस्तान हाउस में क़याम करेंगी सुबह 8:30 बजे से लेकर 11:30 बजे तक और फिर 2:30 बजे से 5 बजे तक जुम्मे के रोज़ ये खिदमात फ़राहम करेंगी, जबकि हफ्ते के रोज़ सुबह 8:30 बजे से 11:30 बजे तक ये मौजूद होंगी। तमाम पाकिस्तानी भाई जो मुल्क का इस इलाके से रहते हैं, अपना कारोबार यानी काम छोड़कर जद्दा या रियाद का सफ़र नहीं कर सकते, उनकी सहूलत के लिए ये टीमें आपके शहरों में सफारतखाना भेजता है। कोरोना की वजह से कुछ ये इंतज़ामात पिछले दिनों कम हो गए थे, दोबारा से ये सेटअप टीमों के विज़िट शुरू हो चुके हैं। सऊदी वज़ारत तजारत और दीगर वज़ारतों की मुश्तरका टीमें सऊदी अरब के मुख्तलिफ़ इलाकों में भरपूर कार्रवाइयाँ कर रही हैं। गाँव हो, कस्बा हो या बड़े शहर, तमाम जगहों पर ये वज़ारत तजारत और दीगर इदारे भरपूर कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। याद रखें, इस वक्त जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है। मसनूई ज़हानत के ज़रिए ऐसे प्रोग्राम तरतीब दिए गए हैं जिससे वाज़ेह तौर पर कुछ ही नकात में ऐसे अफराद की निशानदही हो रही है जो कि तजारती पर्दापोशी यानी सऊदी शहरियों के नाम से गैर मुल्की अफराद काम करते हैं, या यूँ कहें कि गैर मुल्की अफराद को सऊदी शहरी अपने लाइसेंस लेकर कुछ मुनाफा लेकर कारोबार करने की इजाज़त दे रहे हैं, जिससे सऊदी माईशत को नुकसान पहुँचता है। इसी बुनियाद पर ये कार्रवाइयाँ जारी हैं। वज़ारत तिजारत ने बताया कि तजारती पर्दापोशी में अदालत ने एक खातून और इसके गैर मुल्की शौहर के ख़िलाफ़ कार्रवाई की और बाकायदा सज़ा सुना दी है। तफसीलात के मुताबिक सऊदी खातून ने रियाद में अपने नाम से गैर मुल्कियों को कारोबार की इजाज़त दे रखी थी। वज़ारत तजारत ने कहा कि सऊदी खातून के नाम पर कायम तजारती इदारे को इसके शौहर का एक गैर मुल्की रिश्तेदार चलाता था। इदारे के मालिक मामलात और सरगर्मियों से खातून का कोई ताल्लुक़ नहीं था और इसके बारे में इस खातून को कुछ मालूमात भी नहीं थीं। वज़ारत ने कहा कि तजारती पर्दापोशी साबित होने पर सऊदी खातून और इसके गैर मुल्की शौहर और इदारा चलाने वाले गैर मुल्की को अदालत में पेश किया गया, जहां ये बात साबित हो गई कि ये तीनों अफराद जालसाजी के ज़रिए तजारती इदारा चला रहे हैं। वज़ारत ने कहा कि जुर्म साबित होने पर तीनों अफराद को 6 माह कैद और इनमें से हर एक को 60,000 रियाल जुर्माना आयद कर दिया गया है। तजारती इदारे को मुस्तकिल तौर पर बंद कर दिया गया है, लाइसेंस मनसूख कर दिया गया है। खातून आइंदा कोई तजारती इदारा चलाने के काबिल नहीं रही है, यानी इससे तमाम इख्तियारात ले लिए गए हैं। सऊदी अदालत की जानिब से मज़ीद कहा गया कि तीनों अफराद को इन्हीं के अखराजात पर मकामी अखबारात में इनकी तशहीर यानी कि इश्तिहारात दे दिए गए हैं। गैर मुल्की अफराद को तमाम कारोबार ज़ब्त करने के बाद सऊदी अरब से डिपोर्ट किया जाएगा। किसी भी वर्क वीज़े पर ये सऊदी अरब में दाखिल नहीं हो सकते हैं। याद रखें, अक्सर गैर मुल्की अफराद रोज़ाना की बुनियाद पर मुख्तलिफ़ सवालात पूछते हैं। अपने दोनों चैनल के ज़रिए आपको भरपूर अहम इत्तलात वक्त के लिहाज से शेयर की जाती हैं, लिहाजा वीडियोस को मुकम्मल देखा करें ताकि आपको आपके सवालात के जवाब भी मिल सकें।
جازان کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ حوثی باغیوں کی جانب سے کنگ عبداللہ ایئرپورٹ جازان کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے جو بھی وہاں سے حملہ ہوا تھا اسے ہدف پر پہنچنے سے پہلے ہی تباہ کر دیا، مگر اس کا ملبہ گرنے سے کچھ افراد زخمی بھی ہوئے ہیں، جس میں سعودی شہری اور غیر ملکی افراد شامل ہیں۔ ترجمان نے کہا کہ اس حملے میں ایئرپورٹ پر موجود مختلف ممالک کے 16 افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات ملی ہیں۔ 3 مسافر شہریوں کی حالت کافی نازک ہے۔ اس کے بارے میں فوری طور پر یہ کہا گیا ہے کہ انہیں قریبی ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا ہے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی ادارے وطن عزیز کی حفاظت کے لیے ہر وقت چوکس ہیں، اسی بنا پر مختلف جو حملے ہیں انہیں ناکام بنایا جاتا ہے۔ سعودی عرب میں منشیات کے لحاظ سے سخت سزائیں مقرر ہیں، مگر اس کے باوجود دیکھا جا رہا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر سیکیورٹی ادارے کئی کلوگرام یا کئی ہزار لاکھوں نشاور گولیاں ضبط کرتے ہیں، کارروائیاں کرتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سعودی عرب میں منشیات کی جو بھی کاروبار ہے اسے کرنے کے لیے بہت سارے لوگ سرگرم رہتے ہیں۔ سعودی سیکیورٹی اداروں نے اہم ترین اطلاعات شیئر کرتے ہوئے بتایا کہ 101 کلوگرام نشاور اشیاء اور گولیاں سعودی عرب میں پکڑ لی گئی ہیں، جس میں 6 سعودی شہری شامل تفتیش کر لیے گئے ہیں، یعنی انہیں گرفتار کر کے مقدمہ درج کیا گیا۔ اور سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے کہا کہ ان افراد کے خلاف اکثر شکایات مل رہی تھیں کہ غیر قانونی سرگرمیوں میں یہ افراد ملوث ہو سکتے ہیں، لہٰذا تحقیقات کی گئیں تو یہ بات ثابت ہو گئی۔ اسلحہ بھی برآمد ان افراد کے پاس ہوا ہے اور مزید کارروائی کے لیے ان کے کیس کو سعودی پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ سعودی محکمہ شہری ہوابازی، جسے جنرل اتھارٹی آف سول ایوی ایشن گاکا بھی کہا جاتا ہے، جنوری 2022 کے دوران فضائی کمپنیوں کے خلاف مسافروں کی جانب سے 447 شکایات موصول ہوئیں، 14% اضافہ اس میں دیکھا گیا۔ سعودی شہری ہوابازی کی جانب سے کہا گیا کہ ہم ہر لیول پر مسافروں کے حقوق کے تحفظ کے لیے پرعزم ہیں اور تمام فضائی کمپنیوں کو سختی سے ہدایت کی گئی ہے کہ مسافروں کی جو بھی شکایات ہوں اس کا ازالہ بروقت کیا جائے۔ یاد رکھیں، سعودی عربین ایئر لائن السعودیہ کے خلاف سب سے کم شکایات درج ہوئیں۔ 1 لاکھ مسافروں میں سے 8 نے سعودی عرب کی ایئر لائن کی کارکردگی پر سوال اٹھایا ہے۔ یاد رکھیں، سعودی عرب میں مسافروں کے حقوق انٹرنیشنل قوانین کے لحاظ سے بہت واضح ہیں۔ کسی بھی غیر ملکی یا سعودی شہری کو کسی فضائی کمپنی سے کسی بھی قسم کی کوئی شکایت ہو تو ان کے متعلقہ جو بھی لنکس ہیں اس پر شکایت درج کرائے۔ یہ شکایت بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے تاکہ دوسرے لوگ اس پریشانی سے بچ سکیں اور سعودی عرب کے متعلقہ ادارے جیسے گاکا ہیں یہ بروقت کارروائی کر کے ان کمپنیوں کو تنبیہ کے نوٹس جاری کریں۔ سعودی محکمہ شماریات کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے کہ 2022 کی مردم شماری میں سعودی شہری اور مقیم غیر ملکی دونوں شامل کیے جائیں گے۔ اس سے پہلے سعودی شہریوں کی گنتی کی جاتی تھی، اب غیر ملکی افراد کی بھی مکمل ریکارڈ رکھا جائے گا۔ سعودی عرب کے اہم ٹی وی چینل روتانا کے پروگرام میں سعودی محکمہ شماریات کے ڈپٹی چیئرپرسن کی جانب سے کہا گیا کہ محکمہ شماریات مملکت کے تمام افراد کے اعداد و شمار جمع کرنے کے بارے میں کوششیں کر رہا ہے، وہ رجسٹرڈ ہوں یا نہ ہوں، سعودی ہوں یا غیر ملکی، سب کے بارے میں تمام ضروری معلومات جمع کرنا ہمارے ادارے کا اولین فرض ہے۔ ڈاکٹر فاطمہ، جو کہ ترجمان ہیں محکمہ شماریات کی، ان کی جانب سے کہا گیا کہ مردم شماری مکمل ہونے پر مکمل تفصیلی رپورٹ حکومت وقت کو جاری کی جائے گی، جس میں بتایا جائے گا کہ مملکت میں کتنے سعودی آباد ہیں اور کتنے غیر ملکی ہیں، تاکہ اسی لحاظ سے سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں مزید سہولیات کا اضافہ کیا جا سکے۔ یاد رکھیں، اس وقت اہم ترین جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ مردم شماری میں خواتین کی ٹیمیں بھی حصہ لے رہی ہیں۔ سعودی محکمہ شماریات نے جنوری میں مردم شماری 2022 کا فیلڈ ورک شروع کیا تھا۔ اس کا مقصد سعودی ویژن 2030 کے اہداف کے حصول میں سہولیات فراہم کرنا اور جو بھی ضروریات زندگی ہے اسے کے معیار کو مزید بہتر بنانا ہے۔
सऊदी महकमा मौसमियात की जानिब से कहा गया कि सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में सर्दी की नई लहर आ रही है, जिससे टेम्परेचर काफ़ी कम हो जाएगा। ख़ास तौर पर शुमाली वस्ती और जनूबी इलाके मुतासिर होंगे। मदीना मुनव्वरा, जद्दा, इस मुल्क का जो भी इलाके हैं, यहाँ गर्दो गुबार का तूफ़ान आया हुआ है, जिससे काफ़ी लोगों को परेशानी का सामना भी करना पड़ रहा है। सऊदी महकमा मौसमियात ने कहा कि मदीना मुनव्वरा शहर के अलावा अल-हनाकिया, महद, बदर, कुर्ब जवार के इलाके में गर्दो गुबार का तूफ़ान रहेगा। तमाम लोग एहतियात बरतें। मज़ीद जो इतलात आई हैं कि नजरान, मशरकी रीजन के कुछ इलाकों में काफ़ी ज़्यादा गर्दो गुबार का तूफ़ान अगले चंद रोज़ तक रहेगा। सऊदी महकमा मौसमियात ने कहा कि अभी तकरीबन 1 माह से ज़ायद सर्दी का मौसम बाकी है। सर्दी की ठंडी लहरें अक्सर वक्फे से आती रहेंगी। 2 कम से कम लहरें अभी आना बाकी हैं।